रिलीजन एंड सिविलाइजेशन. सो जितना रिलीजन पुराना है उतनी सिविलाइजेशन भी पुरानी है. सो इन दिस मॉड्यूल वी विल डिस्कस दैट व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन रिलीजन और सिविलाइजेशन को रिलीजन किस तरह इफेक्ट करता है, और सिविलाइजेशन जो डायनामिक्स हैं वो किस तरह रिलीजन और रिलीजियसिटी को असरअंदाज करते हैं. सो द स्टडी ऑफ रिलीजन हैज़ बिन अ फिनोमिनन ऑफ इंटरेस्ट, नो डाउट कि जो भी जो स्टडी है रिलीजन की, और ख़ास तौर पे जब हम सिविलाइजेशन की बात करते हैं उसके अंदर रिलीजन जो है वो हमेशा से उतनी उसकी तारीख पुरानी है जितनी इंसान पुराना है, इंसानी माशरा पुराना है, उतनी रिलीजन की तारीख पुरानी है और उतनी सिविलाइजेशन की तारीख पुरानी है. क्योंकि क्यूरियोसिटी बढ़ती है जब हिस्टोरिकली डिफरेंट पर्सपेक्टिव डेवलप होते हैं, उसके ऊपर काम होता है बुनियादी तौर पे ये चीज़ समझने के लिए और उसको इंटरप्रेट करने के लिए कि हम कोई ना कोई रिलीजियस जो कॉन्सेप्ट हैं, रिलीजियस जो प्रैक्टिसेस हैं, जो फेथ सिस्टम है, इसके मुतालिक अपनी राय कायम कर सकें कि किस तरह ये सिविलाइजेशन के साथ रिलेट करता है. बुनियादी तौर पे ये मकसद होता है कि रिलीजन को सिविलाइजेशनल कॉन्टेक्स्ट में, उसकी ग्रोथ में, उसके साथ इस रिलेशनशिप को देखा जाए. क्योंकि विद द डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन नॉलेज और पर्टिकुलरली जो डिसिप्लिन ख़ास तौर पे सोशल साइंसेस के कॉन्टेक्स्ट में डेवलप हुए, जिसमें सोशियोलॉजी है, एंथ्रोपोलॉजी है बड़ी इंपॉर्टेंट, ख़ास तौर पे जो कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी है और बायोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी है, फिर सिविलाइजेशन के ऊपर सिविलाइजेशनल जो पर्सपेक्टिव डिफरेंट डेवलप हुए, कल्चरल पर्सपेक्टिव डेवलप हुए. तो ये जो स्टडी ऑफ रिलीजन के हवाले से ये टॉपिक इस पर एकेडमिक डोमेन में विद द पैसेज ऑफ टाइम इम्पोर्टेंस गेन करते गए और इनकी इम्पोर्टेंस बढ़ती गई विद द पैसेज ऑफ टाइम. सो ब्रॉडली स्पीकिंग हम कह सकते हैं कि जो कल्चरल पर्सपेक्टिव है या सिविलाइजेशन की का पर्सपेक्टिव है, इट अटेम्प्ट्स टू अंडरस्टैंड रिलीजियस कॉन्सेप्ट एंड प्रैक्टिस थ्रू कल्चरल व्यू पॉइंट्स एंड कल्चरल एक्सप्रेशंस. ये बड़ी बड़ी अहम बात है कि जब हम किसी सिविलाइजेशन को ख़ास तौर पे उसको रिलीजियस कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं या रिलीजियस प्रैक्टिस को या रिलीजियस कस्टम को हम सिविलाइजेशन का लेंस यूज़ करते हुए, पर्सपेक्टिव यूज़ करते हुए या उसका थ्योरेटिकल पैराडाइम यूज़ करते हुए उसको समझने की कोशिश करते हैं, तो डिफरेंट इसके फिर एक्सप्रेशन और मैनिफेस्टेशंस डिफरेंट तरह से होती है. और अकॉर्डिंग टू दिस पर्सपेक्टिव जो फेथ सिस्टम है या फेथ कह लें या बिलीफ सिस्टम कह लें, that cannot be exercised in a cultural vacuum, rather it needs a cultural context. यानी इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी फेथ दुनिया का हो, since centuries old, उस फेथ को पनपने के लिए, उसकी ग्रोथ के लिए, उसकी जो इम्प्लीमेंटेशन है, उसकी जो फॉलोइंग है, उसको बढ़ने के लिए बुनियादी तौर पे एक सोशल या कल्चरल सेटअप की ज़रूरत होती है. जब कल्चरल सेटिंग होती है तो वहाँ पे फिर वो फेथ सिस्टम ग्रो करता है. तो इसका मतलब ये हुआ कि कल्चरल वैक्यूम के अंदर कोई भी फेथ जो है वो ग्रो नहीं कर सकता, उसको कल्चरल कॉन्टेक्स्ट चाहिए. तो इसका मतलब ये हुआ कि उसको समझने के लिए फिर फेथ को वो कल्चरल सेटिंग के जो डायनामिक्स हैं, जो पैटर्न्स ऑफ सोसाइटी हैं, जो वहाँ पे कॉन्टेक्स्ट है, जो कल्चरल है, जो सोशल कॉन्टेक्स्ट है, जो उसको मीनिंग देता है उस फेथ सिस्टम को, उसको समझना बड़ा ज़रूरी है. तो फेथ और कल्चर जो है वो बुनियादी तौर पे इंटरमिंगलिंग है या ओवरलैपिंग है या इवन आप कह लें कि एवर इंटीग्रेटेड है, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं इस हवाले से जब हम कल्चर की और फेथ की बात करते हैं. सो रिलीजियस कॉन्सेप्ट्स जो हैं, नो डाउट जो थॉट हैं रिलीजियस, जो फेथ बिलीफ सिस्टम है, उसकी जो टीचिंग्स हैं, नो डाउट कि वो शेप अप करती हैं किसी कल्चर को, इफेक्ट करती हैं उसको कल्चर को. और जो रिलीजन है वो इन्फ्लुएंस होता है बाय द कल्चर, क्योंकि कल्चर जो है वो दैट रिमेन्स विद ह्यूमन बीइंग फ्रॉम क्रेडल टू ग्रेव, यानी बर्थ टू डेथ. वो कल्चर है जो इंसानों के साथ रहता है और उनको, और फिर रिलीजन जब उसके साथ इंटरेक्ट करता है तो रिलीजन कल्चरल पैटर्न के ऊपर असरअंदाज होता है. और जो ऑलरेडी प्री सपोज्ड या प्री एस्टेब्लिश्ड जो कल्चरल नॉर्म्स होते हैं, वैल्यूज़ होती हैं, वो उस रिलीजन को इम्पैक्ट करती हैं या उसकी
فیتھ کو امپیکٹ کرتی ہیں. تو یہ بوتھ وے ڈائلیکٹیکلی آپ اس کو دے سکتے ہیں کہ ایک دوسرے کو افیکٹ کرتا ہے اور دوسرا پھر پہلے کو افیکٹ کرتا ہے. تو ان کا افیکٹ اتنا سو انٹریکیٹ ہے, ڈیلیکیٹ ہے, باریک ہے, لطیف ہے. وی کین ناٹ تھریڈ آؤٹ کہ کہاں پہ کلچر اور کہاں پہ فیتھ ایک دوسرے کو امپیکٹ کر رہا ہے. سو تھرو آؤٹ دی ہسٹری آف سیولائزیشن اگر ہم دیکھیں تو ریلیجن نے سوسائٹیز کو شیپ اپ کرنے میں, سیولائزیشن کو شیپ اپ کرنے میں رول ادا کیا ہے. تو ون آف دا ریزنس کہ کیوں پراسیکیوٹڈ پیپل نے جو جن کو پرسیکیوٹ کیا گیا, جو مارجنلائزڈ ہوئے لوگ, کیوں اس طرح کے لوگوں نے کیوں زیادہ اپ ہولڈ کیا ریلیجیس بیلیف کو, اور کس طرح ان ڈپرائیوڈ اور ڈپریسڈ اور مارجنائز لوگوں نے کیوں جو نئے آنے والے ریلیجن کو کیوں زیادہ ویلکم کیا ان لوگوں کی نسبت سے جو زیادہ جن کا نوبلٹی سے تعلق تھا, یا عمرہ کی کلاس تھی, یا شرفا کی سو کالڈ کلاس تھی. تو یہ ایک سینس بنتی ہے کہ جو نیو ریلیجن جب ڈیولپ ہوئے کسی کلچرل سیٹنگ میں اور انہوں نے گرو کیا, اس کی وجہ یہ تھی کہ اس ریلیجن نے لوگوں کو, ڈپرائیوڈ طبقے کو ایک سینس آف ہوپ دی, ایک ان کو ریزن دی, ان کو ایک ڈیپریویشن سے نکالنے کی, ان کے ٹربل سے نکالنے کی ان کو ہوپ دی. اور یہ ایویڈنس آپ جیوز, کرسچن, اسلامک سوسائٹیز میں تینوں قسم کی جو اسلامک جو ریلیجن ہے ان سب میں آپ کو یہ چیز کامن ملے گی کہ ان تمام کی ہسٹری جو ہے وہ اس چیز سے ریپلیٹ ہے کہ اس طرح جو ہے ان کو نئے لوگوں نے, خاص طور پہ ڈپرائیوڈ نے, نئے ریلیجن کو قبول کیا ایز اے میجر سورس فار دیئر ریزیلینسی, اپنی سالویشن کے لیے, کہ ان کا جو نیا ریلیجن ہے وہ نجات دہندہ کے طور پہ ایمرج ہوا ہے. نو ڈاؤٹ اسلام جسٹ لائک جوڈائزم دوسرے ریویلڈ جو ریلیجن ہے, ریویلڈ ریلیجن ہے, اور اس کی اپنی ایک ڈائنامک ہسٹری ہے. اور اگر اسلام کو ڈفرینٹ سوسائٹیز کے حوالے سے دیکھیں یا کلچر کے حوالے سے, تو نو ڈاؤٹ اس نے سوسائٹیز کو بدل کے رکھ دیا, بہت ساری سوسائٹیز جو تھیں, اور ان کے کلچرز کو بدل کے رکھ دیا, کیونکہ اس کی جو مین انسپریشن ہے دیٹ کم فرام ڈیوینٹی, اور اس کا جو اس کو کہہ لیں اس کا محافظ ہے, یا اس کو گرو کرنے کے لیے, یا اس کو پروموٹ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے خود اس کا جو کہہ لیں کہا ہے کہ جو اسلام ہے یہ پنیسیا ہے, یہ نجات ہے, دیتا ہے بہت سارے سوسائٹیز کو. اور اس کی پھر بہت ساری اسلام کی حوالے سے بات کریں ہم کلچر کی, تو کلرفل ایکسپریشنز ہمیں نظر آتے ہیں مختلف جو اسلامی سوسائٹی ہیں, ان کا کلچرل ہیریٹیج, ان کا انٹلیکچوئل ہیریٹیج, لٹریچر ہو گیا, کیلیگرافی ہوگی, تھیالوجی ہوگی, فلاسفیز, ان ساری چیزیں یہ جو اسلام سے ریلیٹ کرتی ہیں, ان ساری چیزوں نے بنیادی طور پہ جو اسلامک سیولائزیشن ہے اس کے لیے کام کیا اور بہت اہم کردار ادا کیا. اسلام کی جو سیولائزیشنل جو ڈائمینشن ہے, کہ اسلام کی جو اپنی سیولائزیشن ہے اور اس کی جو سمت ہے, نو ڈاؤٹ اس نے کمپیریٹیولی جب ہم اس کا کمپیریزن مذہبی جو دوسری ڈائمینشنز ہیں, خاص طور پہ جو تھیالوجی کی ڈائمینشن ہے اس کے حوالے سے, سیولائزیشن ڈائمینشن نے اسلام میں اتنا زیادہ اٹینشن سیکولرلی کی نہیں لی, کیونکہ میجارٹی آف دا مسلم جو ورڈ تھی یا اسکالر جو تھے وہ زیادہ تھیالوجی کے اوپر, یا تھیالوجیکل ایشوز جو ہے خاص طور پہ جس کو آپ فقہ کہہ لیں یا علم الکلام کہہ لیں, اس کے اوپر زیادہ انہوں نے اسٹڈی کیا. بہت تھوڑے انڈیویجولز اور بہت تھوڑے انسٹیٹیوشنز جنہوں نے بنیادی طور پہ ایفرٹ کی ود ان دی باؤنڈز آف اسلام اور اسلامک ورلڈ, کہ وہ کلچرل اسلام کی جو کلچرل اور سیولائزیشنل ڈائمینشنز ہیں ان کو بھی زیر بحث لاتے, ان کو بھی اپنی ریسرچ کا, اپنی اسٹڈیز کا, اپنے مطالعے کا زیر موضوع لاتے. لیکن اس پہ بڑا کم کام ہوا ہے. زیادہ کام جو ہے وہ بنیادی طور پہ وہ اس کے اوپر تھیالوجی ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں ان کے اوپر ہوا ہے.